मैंने कुरान मजीद में से 26 वो विवादित आयतें जो आतंकवाद को बढ़ावा देती थी उनको हटाकर और कुरान मजीद के जो सूरे थे वो सीरियल से नहीं थे, उनका क्रम संख्या ठीक करते हुए एक नया कुरान मजीद तैयार कर दिया है। मैंने प्रधानमंत्री जी को उसका एक मॉडल भेजा है अपने पत्र के साथ में और उनसे कहा है कि इस कुरान मजीद को सभी मदरसों में और मुस्लिम समाज में पढ़वाए जाने की व्यवस्था सुनिश्चित कराएं और बहुत जल्द ये कुरान मजीद मार्केट में भी उपलब्ध होगा, जो मैंने सही किया है और यही सही कुरान मजीद है। आपने सुना होगा कि वसीम रज़वी ने, उस कमबख्त मलऊन कुत्ते ने, एक खंजीर ने कुरान मजीद तहरीफ करने के बाद अपनी उस 26 आयत को निकाल कर तैयार कर लिया है और मोदी को भी इसने ख़त लिख के भेज दिया है कि मोदी जी, इसमें से जो आतंकवादी आयत बता रहा था मलऊन गुस्ताख नऊज़ बिल्लाह, उन आयत को निकाल कर मैंने नया कुरान तैयार कर लिया है और ये पेशकश की है कि उसे कुरान को मदारिस के अंदर चलाया जाए। लेकिन याद रहे, इंसान दुनिया के किसी भी मुल्क में रहे तो उसे उस मुल्क के आइन को तस्लीम करना होगा और उस पर अमल करना होगा। ना मानने की सूरत में वो गद्दार होगा और उसे सज़ा भुगतना पड़ेगा। वालिदैन की खिलाफ वर्जी की सूरत में वो नाफरमान होगा। गर्ज़े के दीनी, सियासी और समाजी हर शोबे में उसूल व ज़वाबित होते हैं और इस पर अमल करने से ही इंसान का मकसद पूरा होता है और वो कामयाबियों से हमकिनार होता है। मज़हब इस्लाम का उसूल और ज़ाब्ता कुरान मुक़द्दस है और कुरान उम्मुल किताब है, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। कुरान जिस नबी पर नाजिल हुआ वो नबी सैयदुल अंबिया, जिस महीने में नाजिल हुआ वो महीना सैयदुश शुहूर, जिस बस्ती पर नाजिल हुआ वो उम्मुल कुरा, जिस रात में नाजिल हुआ वो 1000 महीनों से अफजल, जो फ़रिश्ता कुरान लेकर आता था वो सैयदुल मलाइका। क्या ये बातें मलऊन वसीम रज़वी को मालूम नहीं है? वो कुरान से 26 आयत को हज़फ करने का मुतालबा कर रहा है, जबकि कुरान ख़ुद चैलेंज कर रहा है कि अगर तुम्हें कुरान पर शक है तो उसके जैसा दूसरा कुरान लाओ, उसके जैसी एक आयत बनाकर दिखा दो। और ये बात भी वाज़े रहे कि बहुत से लोगों ने कुरान जैसा दूसरा कुरान बनाने के लिए सोचा, लेकिन पूरा कुरान बनाना तो बहुत दूर की बात है। आज तक कुरान की एक आयत जैसी दूसरी आयत कोई नहीं बना सका। क्या ये बात वसीम रज़वी कमबख्त कुत्ते को मालूम नहीं है? अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि बेशक हमने ही उसे नाजिल किया है और हम ही उसके मुहाफ़िज़ भी हैं। इसके अलावा तौरात, ज़बूर, इंजील ये भी आसमानी किताबें हैं, लेकिन इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी अल्लाह ने अपने ज़िम्मे नहीं ली है और इसीलिए जिन नबियों पर वो किताबें नाजिल हुई, ख़ुद उन नबियों की कौमों ने उसमें तब्दीली कर दी, असली में डालडा मिला दिया, मगर कुरान में एक नुक्ता भी नहीं बदला गया। कुरान ऐसी किताब है कि जिस पर राई के दाने के बराबर भी शक नहीं किया जा सकता। इसीलिए ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह कहा गया है। और मालूम होना चाहिए कि लफ्ज़ रैब का इस्तेमाल उस जगह होता है जहाँ किसी सूरत में शक की गुंजाइश नहीं रहती है, यानी जहाँ ज़र्रा बराबर भी शक की गुंजाइश हो वहाँ लफ्ज़ रैब का इस्तेमाल नहीं हो सकता है। अब ऐसी सूरत में कुरान की मुखालिफत करना अल्लाह की मुखालिफत करना है, अल्लाह से जंग का ऐलान करना है। और जो अल्लाह से जंग का ऐलान करेगा तो उसे मालूम होना चाहिए कुदरत के वहाँ देर है मगर अंधेर नहीं है। फ़िरऔन ने खुदाई का दावा करके अल्लाह के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान किया तो दरियाए नील में गर्क कर दिया गया। क़ारून अपने ख़जाने और दौलत के नशे में चूर और मगरूर होकर अल्लाह के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान किया तो ख़जाना समीत ज़मीन में ज़िंदा धंसा दिया गया। नमरूद ने अल्लाह के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान किया तो नमरूद को एक लंगड़े मच्छर के ज़रिए हलाक कर डाला गया। शद्दाद ने अल्लाह की जन्नत की मुखालिफत करके ख़ुद जन्नत बनाने का चैलेंज करके अल्लाह के ख़िलाफ़ जंग का ऐलान किया तो उसकी बनवाई हुई जन्नत की चौखट पर उसे मौत के घाट उतार दिया गया और ख़ुद अपनी तामीर कराई हुई जन्नत नहीं देख सका। जब से दुनिया कायम हुई है तब से अब तक हज़ारों आए खुदाई दावा करने वाले, कुरान की मुखालिफत करने वाले, शरीयत का मजाक उड़ाने वाले, अल्लाह और रसूल के फरमान को झुटलाने वाले, लेकिन सब अपने अंजाम को पहुँचे। इस मलऊन को भी याद रखना चाहिए कि सियासी आकाओं की खुशनुदी हासिल करने के लिए ख़ुद अपने दीन की तौहीन, सहाबा इकराम की तौहीन, अज़वाज मुतहरात की तौहीन और कुरान की तौहीन नाकाबिल माफ़ी जुर्म है, नाकाबिल बर्दाश्त है। हर हाल में अंजाम भुगतना पड़ेगा, जिस तरह फ़िरऔन, नमरूद, क़ारून, शद्दाद, हामान जैसे ज़ालिमों को भुगतना पड़ा, क्योंकि अल्लाह को जब
اپنے نیک بندوں کی توہین گوارا نہیں ہے تو قرآن کی مخالفت اور قرآن کی توہین کیسے گوارا ہو سکتی ہے؟ اور آج یہ ملعون دولت اور شہرت کا بھوکا ہے، لیکن جب مرنے کا وقت ہوگا تو آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا جائے گا اور اسی وقت سے جنت اور جہنم دونوں نظر آنے لگے گا۔ ملعون وسیم رضوی قرآن پاک کی مخالفت و توہین کر کے ملک میں فساد برپا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کی وجہ سے پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے اندر غصے کی لہر دوڑ گئی ہے، اور وہ بدبخت یہ سمجھتا ہے کہ میں پینٹ شرٹ کوٹ ٹائی لگاتا ہوں تو سب سے بڑا قابل ہوں، تو یہ اس بدبخت کی بھول ہے۔ اسے یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ نے تجھے ایمان کی دولت سے محروم کر دیا ہے، دائرہ اسلام سے خارج کر دیا ہے، اور تیرا دل سیاہ ہو چکا ہے، کالا ہو چکا ہے۔ تجھے اب یہ بھی تمیز نہیں ہے کہ آسمان کی طرف منہ اٹھا کر تھوکنے سے خود اپنے ہی چہرے پر تھوک واپس آئے گا۔ آج پورے ہندوستان کا مسلمان تیرے اوپر لعنت بھیج رہا ہے۔ خود شیعہ علماء کرام تجھے اسلام کے دائرے سے باہر کر رہے ہیں، تجھ پر کفر کا فتویٰ لگا رہے ہیں، تیری گرفتاری کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور حکومت کو بھی چاہیے کہ اسے فوراً گرفتار کرے، اس لیے کہ جو اپنے مذہب اور شریعت سے بغاوت اور غداری کر سکتا ہے وہ پاگل کتے کی طرح ہوتا ہے، وہ کسی کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ ایک بات کا اور ذکر کرنا ضروری ہے کہ مذکورہ لعین کے خلاف زیادہ احتجاجی جلسے اور جلوس کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ زیادہ سے زیادہ اس کے خلاف مقدمہ درج کرانے کی ضرورت ہے، اور علماء کرام کو بھی چاہیے کہ وہ اعلان کریں کہ اسے قرآن کی جن آیات پر اعتراض ہے اس سے متعلق مناظرہ کر لے، اسلام کے جن احکامات پر اعتراض ہے اس پر مناظرہ کر لے، اور اس بدبخت کو نظر انداز کرنے کی بھی ضرورت ہے، بلکہ اس کی چال بازیوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اسے صرف گالیاں دے کر اس کے خلاف نعرے لگا کر سوشل میڈیا پر اسے پوسٹ اور اپلوڈ کرنے کی وجہ سے وہ ہیرو بنتا جائے گا، اور اسے ہیرو نہیں بلکہ زیرو بنانے کی کوشش کرنا چاہیے، تاکہ اسے خود اپنی زندگی مصیبت لگنے لگے، وہ گھٹن محسوس کرنے لگے۔ اور رہ گئی بات قرآن میں تبدیلی کی تو یہ ناممکن ہے۔ دنیا بھر میں بہت مرتبہ قرآن کی تعلیمات پر پابندی عائد کر کے تجربے کرنے والوں نے کیا، لیکن کل بھی وہ ناکام تھے اور آج بھی ناکام ہیں۔ 1450 سال گزر جانے کے بعد بھی اپنی اصلی شکل میں رہنے والی کتاب صرف اور صرف قرآن ہے، جو اللہ کا کلام ہے، جس میں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم تک کا ذکر ہے، انسان کے پیدا ہونے سے موت تک کا ذکر ہے، حضرت مریم اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی پاک دامنی کا ذکر ہے، ازواج مطہرات اور اہل بیت طہار کا ذکر ہے، جنت و جہنم کا ذکر ہے، قرآن کو ماننے اور نہ ماننے والوں کا کیا مقام ہے اور کیا انجام ہوگا اس کا بھی ذکر ہے۔ خود یہ کتا رضوی سوچے کہ اس نے جو کیا ہے تو اس کا حشر کیا ہوگا، وہ بھی اس قرآن میں ملے گا۔ قرآن کریم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صبح قیامت تک کے لیے ایک معجزہ ہے، عالم انسانیت کے لیے عظیم سرمایہ ہے۔ دنیا کی کوئی طاقت زبر کو زیر نہیں کر سکی، اور قیامت تک کوئی طاقت زبر کو زیر کر بھی نہیں سکتی ہے۔ قرآن کے حروف، آیات، سورہ، سب کچھ 1450 سال گزر جانے کے بعد بھی محفوظ ہیں۔ قرآن کے چیلنج کا جواب آج تک کوئی نہیں دے سکا ہے۔ قرآن نے یہاں تک اعلان کر دیا کہ تمہیں اعتراض ہے تو قرآن کی سورتوں میں سے کوئی ایسی سورہ بنا کر دکھا دو، لاؤ اور اپنے چیلنج کو قبول کرو اور ہمارے ساتھ مناظرہ کرو۔ میں نے اس کمبخت ملعون شیطان کتے وسیم رضوی کی ویڈیو آپ کو پہلے بھی دکھائی اور ایک بار پھر دکھا رہا ہوں۔ دیکھیے اس وسیم کتے نے کس طرح سے اسلام کو بدلنے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ غارت ہوگا، یہ کتے کی موت جلد از جلد مرے گا انشاءاللہ تعالی۔ میں نے قرآن مجید میں سے 26 وہ ووادت آیتیں جو آتنکواد کو بڑھاوا دیتی تھی ان کو ہٹا کر، اور قرآن مجید کے جو سورے تھے وہ سیریل سے نہیں تھے، ان کا کرم سنکھیا ٹھیک کرتے ہوئے ایک نیا قرآن مجید تیار کر دیا ہے۔ میں نے پردھان منتری جی کو اس کا ایک ماڈل بھیجا ہے اپنے پتر کے ساتھ میں، اور ان سے کہا ہے کہ اس قرآن مجید کو سبھی مدرسوں میں اور مسلم سماج میں پڑھوائے جانے کی ویوستھا سنشچت کرائیں، اور بہت جلد یہ قرآن مجید مارکیٹ میں بھی اپلبدھ ہوگا، جو میں نے صحیح کیا ہے، اور یہی صحیح قرآن مجید